Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Welcome to this new course of control systems. ठीक है ना? जो इसमें आप लोग बुक फॉलो करेंगे वो होगी फीडबैक कंट्रोल ऑफ डायनामिक सिस्टम्स और उसकी 5th एडिशन है। ये बुक आप लोगों ने लाजमी परचेस करनी है। ठीक है, ये आप लोगों ने बुक लाजमी परचेज करनी है। दिस इज मेरे ख्याल में मैंने इससे अच्छी बुक कंट्रोल सिस्टम की नहीं देखी। लोग डॉट और बिशप की बुक भी देखते हैं, ओगाटा की बुक भी देखते हैं, फिर इस तरह से नॉर्मन नाइस भी देखते हैं, अनंत कुमार की बुक भी बहुत अच्छी है, लेकिन ये बुक जो है ना ये स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक है। ठीक है ना? इस लेक्चर में सबसे पहले हम ये सीखने की कोशिश करते हैं कि भाई कंट्रोल सिस्टम्स होता क्या है। ठीक है ना? इसकी एप्लीकेशंस क्या है या इसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होती है, सीलियंट डिजाइन स्टेप्स क्या है। ठीक है ना? और अ लिटिल बिट अबाउट चैप्टर 1। तो आपके ख्याल में कंट्रोल क्या होता है? कंट्रोल मतलब कंट्रोल हम किसको कहते हैं? मतलब अगर हम सिर्फ प्लेन अंग्रेजी की ही बात करें तो व्हाट इज कंट्रोल? सर होल्ड रखना, अपना होल्ड रखना, लाइक कोई भी सिस्टम डिजाइन कर रहे हैं तो उसके अंदर वो किसी किस्म की अजीब सा बिहेवियर ना करे, वो उसके किसी भी तरह के इनपुट के ऊपर वो कंट्रोल्ड आउटपुट है। सर इसकी बेस्ट एग्जांपल है ड्रोन। सर जब हवा वगैरह तेज होना तो जो भी एंगल उसका डिस्टर्ब हो रहा होता है उसका एरर जो कंट्रोल कर रहा होता है वो कंट्रोल सिस्टम जो भी कंट्रोल कर रहा होता है इसका एरर उसको कम करने का। वेरी गुड। कंट्रोल हम उस चीज को कहते हैं, देखे जुबैर ने भी अच्छा आंसर दिया, दूसरा आंसर भी अच्छा था, लेकिन कंट्रोल हम इन जनरल क्या किस चीज को कहते हैं कि कोई प्रोसेस है वो तो वैसे ही हो रहा है, लेकिन हम अपनी मर्जी के मुताबिक उससे काम करवाते हैं, उसको हम कंट्रोल कहते हैं। हम क्या कहते हैं, आर्मी जो ब्रिगेडियर है वो एक ब्रिगेड को कंट्रोल कर रहा है। कंट्रोल करने का क्या मतलब है कि वो जैसे चाहता है वो वैसे चलते हैं। एक टीचर जो है वो एक क्लास को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, मतलब एक टीचर जैसा चाहता है स्टूडेंट उसी तरह से पढ़ते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, लिखते हैं। ठीक है ना? ऐसा ही होता है ना? यस सर। हम कहते हैं कि एक घर में बीवी का कंट्रोल है या आदमी का, हस्बैंड का कंट्रोल है। कंट्रोल का क्या मतलब है कि घर के सारे इश्यूज जो है ना वो उसकी रजामंदी और मर्जी से चलते होते हैं। तो दिस इज द मोस्ट एब्स्ट्रैक्ट डेफिनेशन ऑफ अ कंट्रोल। या हम कहते हैं सारी कायनात अल्लाह ताला के, अल्लाह रब्बुल इज्जत के कंट्रोल में है। तो क्या मतलब है, अल्लाह ताला जो चाहता है जैसे चाहे इस कायनात को चलाए। ठीक है ना? यस सर। अच्छा, अब ये देखे, ये सिर्फ यहाँ तक नहीं, आपकी बॉडी में आपने हाथ को कैसे मूव करना है कौन कंट्रोल कर रहा है? ब्रेन। ठीक है ना? आपको खौफ क्यों लगता है? क्योंकि ब्रेन जो है, एंडोक्राइन सिस्टम जो है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को छोड़े एंडोक्राइन सिस्टम आपके वो ग्लैंड्स या वो एंजाइम्स जो है ना वो एक्सक्रीट कर देता है जिससे आपको खौफ महसूस होता है। आपकी सारी डाइजेशन सिस्टम कंट्रोल होती है, आपकी सारी मतलब ईच एंड एवरीथिंग इन योर बॉडी इज कंट्रोल्ड। और मास्टर कौन है? ब्रेन। ठीक है ना? तो अगर इस डेफिनेशन को अब हम अपने टेक्निकल टर्म्स में आ जाए, ठीक है ना, टेक्निकल टर्म्स में आ जाए तो कंट्रोल का ऑब्जेक्टिव क्या है? कंट्रोल्स में हम क्या करना चाहते हैं? ऑब्जेक्टिव इज टू मॉडिफाई द बिहेवियर ऑफ अ गिवन सिस्टम सो दैट इट वर्क्स इन अकॉर्डेंस विद आवर विशेस। इस बात को कौन कोई एलिबोरेट करेगा?
یہ جو پہلا پوائنٹ ہے سر وہ کہتا ہے کہ اس طرح ہمارا بیسیکلی مقصد وہ یہ ہے کہ ہم جو اپنے سسٹم ہے اس کو اس طرح موڈیفائی کریں کہ وہ ہماری خواہشات کے مطابق کرے، یہ نہ ہو کہ وہ اپنی جگہ پڑا ہو. یہ دیکھیں اس کی اب ایک ایگزامپل دینا چاہوں گا نا. ایگزامپل کیا ہے کہ فار ایگزامپل ایک ڈی سی موٹر ہے، آپ اس کو الیکٹریسٹی پرووائڈ کریں تو اس کا شافٹ گھومتا جائے گا نا. موٹر کا کام ٹارک پروڈیوس کرنا ہے نا، گھومنا ہے نا. لیکن جی ہم سر. کیا چاہتے ہیں، اگر ہم چاہے کہ بھائی وہ صرف گھومے نا، بلکہ میں نے اس کو ایک ڈیزائرڈ سپیڈ دی ہوئی ہے، فار ایگزامپل 100 RPM، ٹھیک ہے نا، وہ اس سپیڈ سے گھومے، تو اس کے لیے ہمیں وہ کیا ہو گیا، وہ ہمارا آبجیکٹو ہو گیا نا. سر پھر ہم اس جی کو سر. کنٹرول کر رہے ہوں گے. یس، تو اصل میں یہ کیا آ گیا، کنٹرول آبجیکٹو آ گیا کہ کنٹرول کرنے کا آبجیکٹو کیا ہے کہ ایک موٹر جو ہے 100 RPM میں چلے. آپ لوگوں نے ماڈرن وہیکلز میں کروز کنٹرول دیکھا ہوگا نا. جی سر، وہ ایک سپیڈ فکس جاتی ہے گاڑی اس رسپیکٹ سے چلتی. آپ ایک سپیڈ دے دیتے ہیں اور آپ کی گاڑی اسی سپیڈ کو فالو کرتی ہے، تو وہ کیا ہوتی ہے، ایک کنٹرولڈ سپیڈ ہوتی ہے نا. اور نام بھی اس کا کیا ہے، کروز کنٹرول ہی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب آپ لوگوں کو سمجھ لگ گئی کہ کنٹرول سسٹم کیوں ہم ڈیزائن کرتے ہیں، مطلب کنٹرول یس سر. سسٹم پڑھنے کا مقصد کیا ہے کہ ہم سسٹمز کو کیا کریں کہ ہم سسٹمز کا وہ اپنی مرضی سے ڈیزائن کرے، اپنی مرضی کے مطابق سسٹمز کو آپریٹ کروائے. ٹھیک ہے نا. اب یہ دیکھیں، اب یہ آبجیکٹو میٹ کرنے کے لیے ہمیں کنٹرولر ڈیزائن کرنا پڑے گا، کنٹرول سسٹم ڈیزائن کرنا پڑے گا. تو یہ ڈیزائننگ کا جو سائنس ہے نا، اس کو ہم ان دا سبجیکٹ آف کنٹرول سسٹمز پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ بات سمجھ آ گئی؟ جی سر. یس. اچھا، یہاں پر اس سے میں اتفاق نہیں کرتا کہ آپ الیکٹریکل انجینئرنگ، this is one of the complicated and theoretical branch of engineering, any engineering. اب دیکھیں کنٹرول سسٹمز کی اپلیکیشنز جو ہے وہ صرف الیکٹریکل انجینئرنگ میں نہیں ہے، وہ میکینیکل انجینئرنگ میں ہے، وہ الیکٹریکل سسٹمز میں ہے، وہ بایولوجیکل سسٹمز میں ہے، وہ میکینیکل سسٹمز میں ہے، وہ ہر جگہ پہ موجود ہے. اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ دس از اے ملٹی ڈسپلنری انجینئرنگ فیلڈ. ٹھیک ہے نا. اگر اس کو میں ختم کر دوں تو میں یہاں پر لکھوں اٹ از اے ملٹی ڈسپلنری انجینئرنگ فیلڈ. ٹھیک ہے نا. ملٹی ڈسپلنری ہے، مطلب آپ سسٹم ٹو سسٹم ویری کرتے ہیں، مطلب آپ نیومیٹک سسٹمز کو کنٹرول کر رہے ہیں، آپ الیکٹریکل سسٹمز کو کنٹرول کر رہے ہیں. الیکٹریکل سسٹم میں کنٹرول کیا ہوتا ہے، آپ لوگوں نے پاور الیکٹرانس کا سبجیکٹ تو نہیں پڑھا، لیکن آپ کے پاس ڈی سی ٹو ڈی سی کنورٹر ہوتے ہیں یا ایون انورٹر بھی ہے. تو آپ اس کے آؤٹ پٹ وولٹیج کو کیسے کنٹرول کریں گے اگر ان پٹ وولٹیج میں ویریشنز آئے گی. ٹھیک ہے نا. تو یہ سارا کچھ جو ہے نا، یہ ہم کس سبجیکٹ میں پڑھتے ہیں، کنٹرول سسٹمز میں. اچھا، اب سسٹمز کو تو ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے نا کہ سسٹم کیا ہوتا ہے. چلو سسٹم کی ڈیفینیشن جو پریویس سبجیکٹ میں آپ نے پڑھی تھی وہ ذرا کوئی ریوائز کر دیں کہ واٹ از اے سسٹم. meaningful Sir, when interaction. we have input and processing produce out. یس. Meaningful سسٹم connection of بالکل processes of input
This is some बिल्कुल sort of output. बिल्कुल एक मीनिंगफुल इंटरकनेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स होता है, कंपोनेंट्स होता है, ठीक है ना, या मिनिमम अदर सिस्टम्स, ठीक है ना, जो किसी कोई इनपुट लेता है उसको प्रोसेस करके कोई आउटपुट प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। अब फॉर एग्जांपल एयर कंडीशनिंग सिस्टम ऑफ योर रूम और ऑफिस और व्हाटएवर, वो क्या लेता है एज इनपुट? Power, electricity. इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिक करंट हम कह लेते हैं, ठीक है ना। उसकी आउटपुट क्या होती है? कूलिंग, Yes, sir. ठीक है ना। एक ब्रैकेट फैन है या फैन है, वो करंट लेता है, आपको क्या देता है? आपको एयर Air. देता है ना। एम्पलीफायर्स क्या लेते हैं और क्या देते हैं? कोई भी इलेक्ट्रिकल like अगर सर एम्पलीफायर्स, इलेक्ट्रिकल like हमारे एम्पलीफायर्स चलो हम कह देते हैं। स्मॉल small सिग्नल हमारे पास इनपुट लेते हैं और उसे एम्पलीफाई करके उसके एम्पलीट्यूड को इन्हांस करके हमें देते हैं। यस, मतलब इनपुट भी इलेक्ट्रिसिटी है, आउटपुट भी इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है ना। दरमियान में एम्पलीफायर ने प्रोसेसिंग किया कि उसको एनहांस कर या उसको एम्पलीट्यूड को हाई कर दिया, एम्पलीफाई कर दिया, एंड मच मोर, ठीक है ना। ये सिस्टम्स की एग्जांपल्स हैं। अच्छा, एयरक्राफ्ट्स, जहाज है, आप लोगों में से किसी ने जहाज में सफर किया? Yes सर मैंने किया। आपने क्या नोट किया है कि जहाज जब मैक्सिमम एल्टीट्यूड पे पहुंच जाता है तो वो बहुत ज्यादा फिर स्मूथ चलता है? सर 2011 में 11 साल का था, छोटा सा था उस वक्त, तो इतनी ज्यादा याद भी नहीं है, उम्रे पे गया था अच्छा, सर। ये चीज नोट की थी काफी ज्यादा सर। एक डिव था नीचे की तरफ, उस वक्त फिर सर जी रोला डालने के थे जहाज के अंदर कि भाई अब ये गया, बस वैसे ही सर, होता कुछ भी नहीं है। वो जब अपनी थोड़ी सी भी हाइट से ऊपर जाता है तो वो लेके आते हैं फिर उसको नीचे की तरफ, उसे अब रेंज के अंदर रखते हैं। अच्छा, ये देखे एयरक्राफ्ट्स में आजकल मॉडर्न एयरक्राफ्ट्स में क्या होता है, जब उसको मैक्सिमम एल्टीट्यूड पे ले जाते हैं ना तो उसको ऑटो पायलट पे लगा देते हैं। ऑटो पायलट क्या करता है, एक एल्टीट्यूड और एक स्पीड जो है ना और एक एटीट्यूड, आप एक टर्म सीख लेंगे इंशाल्लाह इस सब्जेक्ट में, उसके एटीट्यूड को कंट्रोल करता है कि कितना वो रोल होगा, वो स्ट्रेट होगा, वो उसका नोज अप होगा, नोज डाउन होगा, किस तरह से होगा उसको कंट्रोल करते हैं, ठीक है ना। फिर इस तरह से मिसाइल तो एक बहुत अच्छी एग्जांपल है ना। आप लोगों ने क्या देखा होगा कि मिसाइल को 400, 500, 600 या 1000 किलोमीटर से फायर किया जाता है और वो स्ट्रेट जाके एक टारगेट पे लगता है, तो वो टारगेट को कैसे हिट करता है? जाहिर है वो एक सिस्टम है ना, उसके अंदर एक कंट्रोल सिस्टम लगा हुआ, वो उसको गाइड करता है। ऑटोमोटिव्स, आप लोगों ने आजकल मॉडर्न गाड़ियों की आप लोग थोड़ी सी रिव्यूज अगर देखते हैं ना तो उसमें एक फीचर आता है, काफी सारे फीचर्स ऐसे होते हैं लेकिन एक फीचर की सिर्फ मैं बात करूंगा जिसको आप कहते हैं लेन असिस्ट। तो ये सारे जो है न्यूक्लियर रिएक्टर सिस्टम की एक एग्जांपल है। न्यूक्लियर रिएक्टर में फिशन और फ्यूजन रिएक्शन हो रहे होते हैं, उसको कंट्रोल किया जाना चाहिए। अगर वो कंट्रोल नहीं होते तो न्यूक्लियर रिएक्टर कभी भी किसी भी टाइम फट सकता है। इसके अंदर एक कंट्रोल रॉड होता है, उसके जरिए फिशन और फ्यूजन रिएक्शंस को कंट्रोल किया जाता है। और मैनी मोर रोबोट्स है या ह्यूमन सिस्टम्स है, ठीक है ना। ह्यूमंस के अंदर तो बेतहाशा सब सिस्टम्स होते हैं। अच्छा, अब मैं आप लोगों को कुछ एग्जांपल्स, कुछ वीडियोस दिखाऊंगा ना जो कि आप लोग इससे मोटिवेट होंगे इंशाल्लाह। ये देखे, ये एक घर है जिसको एक मिसाइल से हिट किया गया है और ये मिसाइल रेस्ट अश्योर के ये बहुत दूर से लॉन्च हुआ है। ये एक और मिसाइल है, अगर आप इसको देखें ना तो इसका लॉन्चिंग पैड किस चीज पे है? सर एक बहरी जहाज से ये लॉन्च हुआ है ना,
اور بحری جہاز آپ لوگوں کو پتا ہوگا وہ تو اپنی جگہ سٹیبل نہیں ہوتے, وہ تو ہلتے رہتے ہیں نا. یس سر. تو ایک ہلنے والا لانچنگ پیڈ تھا, اس سے میزائل لانچ ہوا ہے اور پھر بھی آپ دیکھیں وہ اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کر رہے ہیں. تو یہ کس کی وجہ سے پاسبل ہوا ہے؟ ایک اچھے کنٹرول سسٹم کی. یہ ایک اور چیز ہے جس کو آپ کہتے ہیں اسٹیبلائزنگ پلیٹ فارم. یہ دیکھیں نیچے ایک میز ہے نا, ایک ٹیبل لگا ہوا ہے. آپ اس کو کہہ لیں کہ یہ سی کو سیمولیٹ کر رہا ہے. فار ایگزامپل آپ لوگ کسی جہاز پہ ہے, سنوکر کھیلنا چاہتے ہیں. اب جہاز تو ہل رہا ہے, آپ نے سٹیک رکھے اور جہاز ہلا تو بال اپنی جگہ سے موو ہو گئی. تو آپ ایسا تو نہیں چاہیں گے نا. جی سر. پھر یا آپ کسی بحری جہاز پہ آپ سرجری پرفارم کر رہے ہیں, یا ویسی ہاسپٹل میں ہے سرجری پرفارم کر رہے ہیں, تو آپ ارتھ کویک کے ایفیکٹ سے بچنے کے لیے یا جہاز کے وہ موونگ ایفیکٹ سے بچنے کے لیے ایک کنٹرول سسٹم ایسا ڈیزائن کرتے کہ آپ کا سرجری ٹیبل جو ہو یا سنوکر ٹیبل ہو, وہ چیزیں جو ہے نا وہ اپنی جگہ پہ اپنی سرفیس کو مینٹین رکھے. تو اس کے لیے یہ سٹیبلائزنگ پلیٹ فارم کام کرتا ہے. یہ نیچے جو ٹیبل ہے یہ سی کو سیمولیٹ کرتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ وہ اوپر نیچے ہو رہا ہے, لیکن یہ جو اوپر ٹیبل پڑا ہوا ہے اس کے اوپر یہ بالز ہے, ریسٹ اشور کہ یہ گلوڈ نہیں ہے, یہ اس طرح فریلی اس کے اوپر پڑے ہوئے ہیں. اب نیچے والا سرفیس ہل تو رہا ہے لیکن اوپر والے بال اپنی جگہ پہ سٹیبل ہے. ٹھیک ہے نا, اوپر یس سر. والے بال اپنی جگہ پہ سٹیبل ہے. تو یہ کیا ہو رہا ہے, یہ نیچے ایک کنٹرول سسٹم اس میں لگا ہوا ہے. اگر یہاں پہ اس جگہ پہ آپ دیکھیں تو وہ راڈز کو اوپر نیچے کر کے نا نیچے والے موونگ ایفیکٹ کو جو ہے نا وہ نلیفائی کر رہے ہیں, اور اوپر والا ٹیبل کا سرفیس جو ہے نا وہ پرفیکٹلی اسٹریٹ رہتا ہے. سمجھ گئے اس ایگزامپل کو آپ؟ یس. یس. یہ دیکھیں یہ ایک ٹوین روٹر سسٹم, ایک ہیلی کاپٹر ہے. اگر آپ نے اس کی ایٹیچیوڈ کو کنٹرول کرنا ہے, یہ دیکھیں ایک تو ہم نے اس کو اسٹریٹ کرنا تھا نا, اور ہم کہے کہ یہ اس کے ساتھ روٹیٹ بھی نہ ہو. تو اس کو یہ دیکھیں ایک تو بڑے آرام سے یہ اسٹریٹ ہوا, اور اب جب اس کا یہ ناب کھول دیں گے کہ یہ فریلی لیفٹ رائٹ بھی موو کر سکے, تو دیکھیں کیا ہوگا. اگر یہ بالکل فری ہوتا تو یہ 360 ڈگری روٹیٹ کرتا رہتا, مطلب ہیلی کاپٹر گر جاتا. تو یہ تو ہماری مرضی کے مطابق نہیں چل رہا نا. Yes. اب دیکھیں اب اس کا کنٹرول سسٹم چینج کیا گیا ہے. یہ دیکھیں آپ لوگوں نے دیکھے نا کتنی جلدی اپنی پوزیشن پہ آ گیا. یس سر.
वंस अगेन सेम प्रॉब्लम आ गया था ना, अब दोबारा देखें, अब एक और कंट्रोलर है। आप लोग यहाँ पर ये नोट करें, जब वो घूमने की कोशिश करता है ना, तो ये पीछे वाला प्रोपेलर जो है ना, ये इस तरह मूव होता है कि उसको रोकता है। आप इसको देख लें, ठीक है ना? यस सर। अच्छा, तो ये कुछ वीडियोस थी, इससे आपको क्या मोटिवेशन मिली है? सर एक नासा लास्ट मिशन गया है मार्स पे, परसिवरेंस रोवर, क्योंकि मार्स तक 20 मिनट को सिग्नल भेज, उसने खुद ही कंट्रोल किया अपने आप को, अगर लैंड होना है तो उसके जो सेंसर थे कंट्रोल किया कि कहाँ उधर लैंड कर, और उसके बाद उसका शूट का खुलना, फिर उनका स्टार्ट हो, वो कंट्रोल सिस्टम था, मीन से तो कंट्रोल नहीं होना था। वो भी आपकी आवाज तो मुझे थोड़ी कट कट के आ रही है, लेकिन आई होप कि आप नासा के किसी मिशन की बात कर रहे हैं जिसमें किसी रॉकेट को वहां पर सेफली लैंड यस सर, जो करवाया उस पे गया लास्ट ऑटोमेटिकली। ऐसा ही है। और सर ऐसा ही। सर जब मैंने सर पाकिस्तान आर्मी ने सर अपनी कुछ गन है वो भी करवाई हैं, तो एनिमी को सर खुद डिटेक्ट और खुद एम लेके फायरिंग करती हैं, तो उसमें भी सर कंट्रोल सिस्टम ही लगा है कि मूव हो रही होती हैं 360 में रोटेट, खुद ही एम कर खुद ही फायर करती हैं। बिल्कुल। और आप लोग अगर चाहे तो आप लोग भी ऐसे रोबोट्स बना सकते हैं जो टारगेट को आइडेंटिफाई करे, उसको फॉलो करे और जब चाहे हिट करें। सर अच्छा, अब ये देखिए वेयर कंट्रोल फिट इन, ये देखिए एक गाड़ी है जिसको फॉर एग्जांपल अगर आप टर्न करना चाहते हैं तो जाहिर है आपको एक सेंसर चाहिए ना, या आप इसका चलो स्पीड कंट्रोल करना चाहते हैं तो एक सेंसर है जो इसकी स्पीड आपको बताता है, ठीक है ना? और यहाँ पर एक देखे, यहाँ पर अगर आप इसको सिस्टम ले लें, इस व्हीकल को आप सिस्टम ले लें, ठीक है ना? तो सिस्टम में क्या होता है कि सिस्टम को एक इनपुट मिलती है, इनपुट इसको गैस पेडल या थ्रॉटल पेडल के लिए, या आप अपनी सादा जुबान में एक्सेलरेटर पेडल हम प्रेस करते हैं, ठीक है ना? और व्हीकल की स्पीड आ रही है। अब ये व्हीकल की स्पीड और रेफरेंस स्पीड अगर हमें पता हो तो हम यहाँ से एक कंट्रोल एक्शन प्रोड्यूस कर सकते हैं कि मतलब अगर स्पीड ज्यादा है 120 से, तो ये कंट्रोल एक्शन क्या कहेगा, इस पेडल को कहेगा कि भाई थोड़ा सा पाव हल्का रखो, ऐसा ही है ना? जी सर। और अगर स्पीड 80 पे है तो ये कंट्रोल सिस्टम इसे क्या बताएगा, इस थ्रॉटल पेडल को, एक्सेलरेटर पेडल को, कि भाई थोड़ा सा पैर भारी रखो, पैर को थोड़ा सा जोर दो, मतलब एक्सेलरेटर थोड़ा सा ज्यादा प्रेस कर दो, सर ठीक है ना? सर तो इस अब यहाँ पर माइक्रो प्रोसेसर में की थी सर हमने, उसके अंदर वो मीटर वाला एक्सपेरिमेंट किया था, उसके हमने एक उसको दे दी थी 20 से 40 डिग्री सेल्सियस की, के तक हमारा बर्न ऑन होगा और हमारे पास टेम्परेचर की एक रेंज के अंदर फॉल करता है। वो इनफाइनाइट टाइम लूप था, तो उसकी वजह से वो फिर कंटिन्यूअसली 20 और 40 के दरमियान ही टेम्परेचर एग्जिस्ट करता है, तो वो भी बेसिकली एक हमारे पास वो बन जाता है, कंट्रोल सिस्टम बन जाता है। ऐसा ही है। अच्छा, अब यहाँ पे देखें, ये एक गाड़ी है जो किसी हाईवे या मोटरवे पे चल रही है ना। अब इसका नेचुरल
انرشیا جو ہے وہ تو اس طرح اسٹریٹ ہے، لیکن ہم نے تو ایک ٹرن لینا ہے، تو کین یو مینج دس ٹرن ود آئیز کلوز، مطلب ہماری اگر آنکھیں بند ہو تو کیا ہم یہ ٹرن لے سکتے ہیں؟ نہیں سر. یا شاید ہم کہیں کہ پیدل چل رہے تو شاید کچھ ٹیڑھا میڑا سا ٹرن لے ہی لے، پریویس ڈیٹا اگر ذہن میں ہوگا. لیکن اگر 120 سے چلتی ہوئی گاڑی ہے تو ہم ود آئیز کلوز تو یہ نہیں کر سکتے نا. سر اس میں اچھا ٹرن لینے میں کون سے دو پیرامیٹرز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں؟ نمبر 1 ڈائریکشن ایڈجسٹمنٹ ہے اور دوسرا سپیڈ ایڈجسٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے نا، یہ دونوں چیزیں آپ کو لازمی چاہیے نا، کیونکہ یہ دیکھیں ڈائریکشن تو یہ ہے لیکن آپ نے تو یوں آنا ہے. اور سپیڈ ایڈجسٹمنٹ آپ کو کیوں چاہیے؟ سر کیونکہ گاڑی اسپیسیفک کنٹرول میں ہی نہیں رہتی. اگر آپ کوئی ٹرن لیتے تو آپ کو ہر موڈ میں آپ کو سپیڈ گیون ہوتی ہے نا. یس سر. گاڑی ڈر جائے گی سر، الٹی کرتے اسپیڈ میں مور کریں گے. یس. اب اگر ہم اس کو ڈرائیو کر رہے ہیں، ہماری آنکھیں کھلی ہے تو ہم اپنی مرضی، وہ برین کو ان پٹ آ رہی ہوتی ہے جب ہم روڈ کو دیکھتے ہیں، اور برین اس کو پروسیس کر کے آپ کے پیر کو کہتا ہے کہ بھائی اتنا پریس کر دو یا ریلیز کر، یا اتنا سٹیئرنگ کو ہم نے گھمانا ہے. لیکن اگر یہ کام ہم کمپیوٹر سے کروانا چاہے پھر تو سر ہمارے پاس ایک سافٹ ویئر یوز کریں، اس کے اندر انسٹال دیں گے سر. تو پھر اور یہاں پر پروسیس دیکھیں، اب اگر یہ کمپیوٹر نے کرنا ہے تو پھر ہمیں کنٹرول سسٹم ڈیزائن کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے نا. اب کسی بھی ماڈرن کنٹرول سسٹم کے کمپوننٹس کیا ہوتے ہیں؟ سب سے پہلا تو obviously سسٹم ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، جس سسٹم کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. پھر ہر سسٹم کے ساتھ ریلیٹڈ کچھ ایکسٹرنل ڈسٹربینسز ہوتی ہے. فار ایگزامپل آپ لوگ ایک گاڑی کو سپیڈ کنٹرول کر رہے، آگے چڑھائی آ گئی ہے، آپ نے کہا کہ 10 ڈگریز پہ اگر ایکسلریٹر ہوگا تو میں 120 کی سپیڈ سے چلوں گا. ٹھیک ہے نا، لیکن آگے چڑھائی آ گئی ہے تو کیا پھر بھی وہی 10 ڈگریز کام کرے گا؟ بتائے ذرا. Are you hearing me?